नाज़रीन, आर्मी चीफ का डंडा चल चुका है और ये बात भी सामने आ रही है कि पाकिस्तान के अंदर कोई भी सियासी जमात, ये जो माफियाज का कब्ज़ा है पाकिस्तान के ऊपर, 2% मरावत याफ्ता माफिया जिसके जड़ें पार्लियामेंट में भी है, सियासतदानों में भी है, जुडिशरी पे भी है और ब्यूरोक्रेसी पे भी है, इंतज़ामिया में भी है और इसी तरह दीगर पुलिस और इस किस्म के इदारों में भी है। इस माफियाज ने सबको यरगमाल बनाया हुआ है और बहुत ताकतवर है। सियासी हुकूमतें इनका कुछ नहीं बिगाड़ सकती, यही कहा जा रहा है, और इसीलिए कोई सियासी जमात इनके खिलाफ एक्शन नहीं लेती। ज़रा सा ज़रात के इनकम पे टैक्स लगाने की या रियल इस्टेट के ऊपर इनकम टैक्स लगाने की बात होती है तो आपके पार्लियामेंट में धमकी दे दी जाती है कि हम हुकूमत गिरा देंगे और फलां होगा, और हुकूमत डर जाती है और वज़ीर ख़जाना बयान देता है कि नहीं हम कोई टैक्स नहीं लगा रहे। डॉक्यूमेंटेशन की बात आती है तो वज़ीर आज़म डर जाते हैं कि नहीं डॉक्यूमेंटेशन नहीं हो सकती। क्यों? क्योंकि डॉक्यूमेंटेशन हुई तो वो सारे माफियाज पकड़े जाएंगे, ज़ाहिर है सारी चीज़ें सामने आ जाएंगी। तो चाहे रियल इस्टेट्स हो, चाहे आपके डॉलर्स माफिया हो, चाहे टैंकर माफिया हो, चाहे ड्रग्स माफिया हो, चाहे ज़ख़ीरा अंदोज़ हों गंदम के, चीनी के या फूड्स के, किसी के भी, ये सब माफियाज इनको तहफ़्फ़ुज़ अदालतों में बैठे हुए बहुत सारे जजेस देते हैं और उनके भारी कीमत वसूल करते हैं। पुलिस में ये लोग इनको तहफ़्फ़ुज़ देते हैं और भारी कीमत वसूल करते हैं। सरकारी अफसर और इंतज़ामिया ब्यूरोक्रेसी इनको तहफ़्फ़ुज़ देती है और भारी कीमत वसूल करती है। और सियासत में दो किस्म के लोग हैं, एक तो वो जो इनसे बहुत हैवी फंड्स लेकर अपने इंतखाबात में लगाते हैं या सियासत में लगाते हैं तो वो ब्लैकमेल होते हैं, और एक वो हैं जो बराह रास्त इनका पार्टनर हैं। यानी जितने भी माफियाज हैं उनमें सियासतदान का अपना भरपूर रोल है। अब आप देखिए कि अभी जो ईरानी तेल को पकड़ा गया, तो आपको पता है कि वो रिपोर्ट आ गई है, आप पढ़ सकते हैं, जंग में भी, डॉन में, हर जगह, कि जो ईरानी तेल की स्मगलिंग में 32 सियासतदान इन्वॉल्व हैं, 32, और 95 इंतज़ामिया, सरकारी मुलाजिम और इसके अलावा पुलिस वगैरह इन्वॉल्व है। तो ये तो सिर्फ एक तेल के हवाले से है। बिजली की चोरी है, खरबों रुपए की चोरी है, उसमें मेंबर ऑफ पार्लियामेंटेरियन इन्वॉल्व हैं, सियासतदान इन्वॉल्व हैं, सरकारी अफसर इन्वॉल्व हैं, इंतज़ामिया इन्वॉल्व है, पुलिस इन्वॉल्व है। महकमे के तो लोग इन्वॉल्व होते ही। कोई भी लैंड माफिया ले लें, इसमें सरकारी लोग इन्वॉल्व हैं, इसमें सियासतदान इन्वॉल्व हैं बराह रास्त। तो हर चीज़ में सियासतदान मौजूद है, कहीं ओनरशिप में और कहीं इनसे फंड लेते हैं और ब्लैक। तो फिर ये कैसे इनके खिलाफ कार्रवाई करेंगे जो माफियाज हैं? नहीं कर सकते, या कर सकते? नहीं कर सकते। तो कोई भी सियासी जमात इसीलिए इन माफियाज के खिलाफ एक्शन नहीं लेती है और ना कोई कानून साजी करती है। क्यों? क्योंकि वो इनसे माल खाते हैं और इनके पैसों पे ये सियासत करते हैं, बल्कि इनके साथ मिलकर पार्टनर होते हैं। तो कैसे इनके खिलाफ कार्रवाई करेंगे, जरा सोचिए आप। और दूसरी तरफ ये पुलिस, वो इसका हिस्सा है, ब्यूरोक्रेसी इसका हिस्सा है, सब माल खाते हैं। अदालतों में मौजूद जजेस काफ़ी बड़े बड़े, वो इसका हिस्सा है, उनसे माल खाते हैं और फैसले इनके हक़ में देते हैं। तो ये सवाए एक डंडा, और ऐसा डंडा जो मुशर्रफ साहब वाला ना हो, जो राहील साहब वाला हो, या जो किसी और का ना हो, क्योंकि सियासी जमातें तो इन माफियाज को ख़त्म नहीं कर सकती, क्योंकि सियासी जमातें तो इन माफियाज को पाल रही होती हैं। साफ बात है, तकलीफ़ हो किसी को, लेकिन हक़ाइक़ यही है, तल्ख़ हकीकत है, लेकिन यही है। जमहूरियत कोई नहीं है। जमहूरियत के मायने पड़े हैं, 19 पिलर हैं जमहूरियत के। ये कोई जमहूरियत है? ये जमहूरियत का नाम लेके इसको सामने रख कर आप दुनिया भर की डिक्टेटरशिप करें, दुनिया भर के क्राइम करें, करप्शन करें और सब कुछ करें। इसको कोई डंडा ही ख़त्म कर सकता है। वो डंडा जिस तरह माओ ज़े तंग ने, ये मिसाल दी जाती है चाइना की, कि चाइना का माओ ज़े तंग जब वो आया और उसने संभाला
اور عوامی جمہوریت چین کے اوپر قدم رکھا، یعنی راج میں قدم رکھا، اقتدار میں، تو اس نے پھر 3 بڑے کام کیے. ایک تو اس نے یہ کیا کہ کاشتکاری اور زراعت کے اوپر اتنا تیز کام کیا. دوسرا اس نے صنعت کو بہت تیزی سے آگے بڑھایا. اور تیسرا اس نے بے رحم احتساب کیا ان تمام مافیاز کے خلاف. آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ 1958 اور 1962 ان 4 سالوں میں چین ایک تباہی کی صورتحال اختیار کر گیا تھا. شروع سے ان کے ساتھ ایسے حالات تھے کہ کرائم، کرپشن، مافیاز، ڈرگز، یہ نہیں کہ یہ ایک آپ کے نشئی قوم بن چکی تھی اور کرپٹ ترین قوم بن چکی تھی. لیکن اس نے لحاظ نہیں کیا. اس نے ان تمام کرپٹ لوگوں کو، مافیاز کو احتساب کے دائرے میں لا کے ان کو عبرت کا نشان بنا دیا، ان کا قلع کما کر دیا، ختم کر دیا، یہ سوچے بغیر کہ اس کا تعلق کسی سیاسی جماعت سے ہے، کسی بیوروکریسی سے ہے، کسی سرکاری انتظامیہ سے ہے، پولیس سے ہے، فوج سے ہے، جوڈیشری سے ہے، کسی سے اس کو اس کی فکر نہیں تھی. اس نے کہا یہ کرپٹ ہے، صاف کر دو. آج اس عمل کے بعد چین دنیا کی سب سے بڑی معاشی طاقت بن چکی ہے، اور نہ صرف معاشی طاقت بن چکی ہے بلکہ فوجی طاقت بھی بن چکی ہے. تو ایسے صورتحال میں جو موجودہ اس وقت سچویشن ہے اس میں بھی الیکشن، کوئی الیکشن نہیں مانگ رہا. جو ووٹ ڈالتے ہیں وہ الیکشن نہیں مان رہے، وہ کہہ رہے ہیں ہمیں نہیں چاہیے، ہمیں ان سیاستدانوں سے بچاؤ جنہوں نے 76 سال کے عرصے میں جتنی بھی حکومت کی ہے ہمارے لیے کچھ نہیں کیا ہے، ہمیں ان سے بچاؤ، انہوں نے ہمیں کچھ نہیں دیا ہے. قانون سازی ہوئی تو انہوں نے اپنے لیے کیا، کوئی اسکیم بنی تو اپنے لیے فائدے میں کیا، کوئی پروجیکٹ بنایا تو اپنے فائدے کے لیے کیا، جو کچھ بھی کیا انہوں نے اپنے فائدے کے لیے، جس سے بنیاد پر امیر ترین طبقہ، اپر مڈل کلاس، لوور مڈل کلاس اور غریب طبقہ، اب صرف امیر طبقہ ایک طرف ہے، باقی سب غریب ہو چکے ہیں، تباہی آ چکی ہے. اور یہی وہ عوام ہوتی ہے جو ووٹ ڈالتی ہے ان کو، اور ان کو دنیا بھر میں ہیرو بناتی ہے، اقتدار دیتی ہے، طاقت دیتی ہے، عزت دیتی ہے، شہرت دیتی ہے، مقام دیتی ہے، اختیار دیتی ہے. اور یہی ان لوگوں کو کیڑے مکوڑے سمجھتے ہیں، کیونکہ ان کی نظر میں کوئی اہمیت نہیں ہے. وہ 2% کا انہوں نے فائدہ، اور 2% میں مافیاز بھی شامل ہیں، ان کے اپنے مفادات بھی شامل ہیں. تو عوام تو نہیں مانتی. عوام میں مزدور ہو، کسان ہو، طالب علم ہو، سرکاری ملازم ہو، ان کے اپنے ورکر جو بیچارے لوور مڈل کلاس ہیں، وہ کہتے ہیں جی ہمیں جان چھڑائیں. اس ملک میں بے رحم بزنس مین. تو اب جو ڈیولپ ہو رہا ہے وہ باہر کی سرمایہ کاروں کو، پاکستان کے سیاستدانوں پہ اعتبار نہیں ہے، کہہ چکے ہیں. شاہوں کو نہیں ہے، وہاں کی حکومتوں کو نہیں ہے. بتائیے، نہ چین کو ہے، نہ سعودی عرب کو ہے، نہ UAE کو ہے، نہ کویت کو ہے، نہ قطر کو ہے، نہ ترکی کو ہے، نہ ایران کو ہے. کسی کو اعتبار نہیں ہے پاکستان کے سیاستدانوں، حکمرانوں پہ. یہ کلیئر ہے، آپ معلوم کر لیں. اور پاکستان کے اندر جو سرمایہ کار ہیں ان کو بھی، یعنی بزنس مین سب سے بڑی ان کو نہیں ہے. انہوں نے دو ٹوک کہا ان سب نے کہ آرمی چیف آپ اپنا ڈنڈا چلائیں، اور اس طرح چلائیں جس طرح ماؤ زے تنگ نے چلایا تھا، اور صاف کر دیں ان تمام کرپٹ لوگوں کو. لیکن یہ سوال بھی اٹھ رہا ہے کہ ہم نے ماضی میں دیکھا کہ مشرف صاحب نے بھی اعادہ کیا، اوروں نے بھی کیا، لیکن نہیں کر سکے. مصلحت اور دباؤ اور کچھ اور مفادات نے ان کو روک دیا. تو اب سوال یہ ہے کہ کیا موجودہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر اور ان کی ٹیم بھی مصلحت کا شکار ہوگی؟ جو ڈنڈا اٹھایا ہے وہ آخری کرپٹ پرسن تک جائے گا، یا بیچ میں مصلحت مفادات کی بنیاد پر یہ معاملات رک جائیں گے؟ یہ خدشہ ہے لوگوں کو. لیکن اعتماد جنرل عاصم منیر سے، اور ایک اور بڑا اعتماد ڈیولپ ہو گیا ہے، اور وہ ہے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ذریعے، کہ اب قانون اور آئین کی حکمرانی ہوگی، اور قانون اور آئین کے تحت کام ہوگا، اور ان مافیاز کو کوئی تحفظ عدالتوں میں نہیں ملے گا. ڈاکٹر دانش کو یاد دیجیے. اللہ حافظ.